उनके साथ पढ़ दो, वैसे कोई हर्ज नहीं। आमतौर पे इमाम साहब की जब पीछे नमाज पढ़ते हैं तो रुकू के बाद 1 सेकंड बाद ही खुल जाते हैं। कई बार क्या होता है कि इमाम जो है थोड़ा वहाँ पे ज़्यादा टाइम लेते हैं, तो कई बार मुक्तदी जो है इमाम से पहले चले जाते हैं, तो उनकी नमाज हो जाती है। इनका सवाल बहुत अच्छा है कि रुकू से पहले इमाम साहब के हम अगर रुकू में चले गए कि हमारी नमाज टूट जाएगी। देखो भाई, बुखारी की पहली हदीस, तमाम अमाल का दारो मदार नियत पे है। अगर आप जानबूझ के जल्दी कर रहे हैं और बार बार कर रहे हैं और आपने आदत बना ली, आप वैल्यू नहीं समझ रहे इमाम की, फिर तो आपकी नमाज होगी नहीं। ये रिवायतों में हो सकता है आपको खिंजीर और बंदर बना दिया जाए इमाम से अगर आप जल्दी करते हैं। लेकिन अगर आपको अचानक, मान लो आप किसी दूसरी मस्जिद में हो, आपको आदत है अपने इमाम के पीछे एकदम वो चले जाते हैं, ये इमाम साहब ज़रा थोड़े सुकून से नमाज पढ़ाने वाले हैं, आपने जल्दी रुकू में चले गए, कोई हर्ज नहीं। इंटेंशन सही होनी चाहिए। हाँ, जैसे जॉब का मसला है ना, जैसे हम जॉब करते हैं तो उसमें भी जमा करते हैं। जैसे अगर मान लो हम हिंदू कहीं जॉब करते हैं, हाँ, तो उसमें नमाज जमा कर सकते हैं हम। जैसे अगर हम पता है असर के टाइम में मस्जिद नहीं मिल रही वहाँ पे, तो क्या हम घर से नमाज जमा करके जा सकते हैं? इनका सवाल ये है कि जॉब में भी क्या जमा कर सकते हैं। भाई ये तो आपकी सिचुएशन, जो मस्जिद ना मिले, नमाज तो मिलेगी वक्त पे। आप घर से चले, आपने अपनी नमाज पढ़ दी जोर की, असर में आपको लगता है कि मैं ऑफिस दूंगा, अगर आपको वहाँ जगह अवेलेबल है और ऑफिस वालों की इजाज़त भी है, तो आपको वक्त पे नमाज पढ़नी है। यही तो मैं कह रहा कि सिचुएशन के हिसाब से खुद फैसला करना है। मुकर्रर वक्तों पर मोमिनों तुम्हारे ऊपर नमाज फ़र्ज़ है। अब अगर आपको ज़रा सा बुखार हुआ, ज़रा सा आपको ये जॉब का मसला हुआ और आपने नमाज़ें मिला दी, नहीं चलेगा। नबी ने हमें मिला के नमाज पढ़ा के दिखाई इसीलिए कि हमारे लिए एक हुज्जत कायम हो जाए कि जब हमें ज़रूरत हो हम वो पढ़ सकते हो। कहीं आप फंसे हुए हैं, आपकी माँ बीमार है, अस्पताल में है, आप निकल ही नहीं सकते, पढ़ दो। आप सफ़र में हो, कोई और ऑफिस वाले इतने सख्त हैं आपके, दूसरी जॉब अभी नहीं मिल रही आपको, पढ़ते रहो, दूसरी जॉब ढूंढते रहो जो मुकर्रर वक्तों पर आपको नमाज पढ़वा दें। सुना है रात को शीशा देखने से कोई ना कोई मर जाता है। अल्लाह तौबा। इनका सवाल यह है कि शीशा देखने से रात को कोई ना कोई मर जाता है। फिर तो इस कदर लोग जो हैं, जो गैर मुस्लिम हजरात हैं या मुसलमान जितने 5 स्टार होटलों में रहते हैं, कोई रात दिन नहीं। वहाँ भी मक्के में मैंने देखा ऐसे बड़े बड़े होटल, उनमें शीशे लगे हुए हैं, लोग शीशे देख रहे हैं, एक भी नहीं मरा मेरे सामने। सब बेकार की बातें हैं, औरतों की बुराई नहीं। तो दोनों हाथ ऐसे करके सही है। इनका सवाल ये, हाथ टेक के उठें, सही है बिल्कुल। अगर आपके आज़ाद लगे हुए हैं पंजों पे और घुटनों पे, तो कोई हरज नहीं है उठने में, इस तरह बिल्कुल कोई हरज नहीं। इन बातों से छोटी छोटी कुछ नहीं होता। अल्लाह को आपकी नीयतें पहुँच रही, आपका ध्यान अल्लाह पे होना चाहिए बस। ये छोटी मोटी हरकतों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारा सारा नज़र इस पे। जब भी तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ये कहते थे कि तुम्हारा हाल ये है कि तुम ऐसी कब्रों जैसे हो जिनके ऊपर सफ़ेदी फेर दी गई हो, अंदर सड़ी गली हड्डियाँ हो। अब हमारा क्या हाल है, हम इन छोटी छोटी बातों पे सारा नज़र रखें और मोटे मोटे गुनाह हम करते रहें, मतलब मच्छर छानते रहेंगे, हाथी निकल जाएंगे। हाँ जी, इद्दत के बाद हलाल करना जरूरी है। इनका सवाल ये, इद्दत के बाद क्या हलाला होना ज़रूरी है? भाई 2 इद्दतें अगर हो गई या तीसरी तलाक हो गई, तो उसके बाद हलाले के बिना तीसरी बार वो मिल नहीं सकते। अगर पहली तलाक हुई, उनने इद्दत की, तो इद्दत के बाद अगर इद्दत के बीच में शौहर ने रुजू कर लिया तो कोई हलाला नहीं, किसी किस्म का कोई निकाह नहीं, 2 तलाकों का हक बाकी है। अगर उनने इद्दत पूरी कर ली तो नया निकाह होगा, नया मेहर होगा। सर एक बार में 3 तलाक देते सर? किसी ने एक बार में 3 तलाक दे दी तो एक ही होगी भाई, 3000 भी दे दे तो एक होगी। आप ये देखो कि तलाक अल्लाह की नापसंदीदा अमल, जो जायज़ अमल है, उनमें सबसे ज़्यादा नापसंदीदा है। तो इतना आसान कर देगा अल्लाह मियाँ कि किसी ने गुस्से में, किसी ने भूल से, किसी ने सोते हुए तलाक दे दिया, हो जाएगी। ये दीन का मजाक उड़वाने वाली बात है। कुरान ये कहता है कि 2 गवाह कर लो जब तुम तलाक दो। कोई गवाह नहीं करता। जब तुम इन्हें अलग करो, जब ये अपनी इद्दत पूरी कर ले, 2 गवाह करके इन्हें जब घरों से रुखसत करो, इद्दत की मुद्दत ये तुम्हारे घरों में गुजारे। हमारा तो कुछ भी नहीं होता, कोई इसका हिसाब किताब नहीं है। उठावे बस हलाले के चक्कर में लगे रहे। और हलाले करने और कराने वालों को अल्लाह के रसूल ने किराए के सांड कहा, जानवर। सांड जो है वो जानवर है। मास में ये कह दिया जी कि हलाल लगाना तो। अरे भाई, मैं तो शरीयत बता रहा, कोई क्या कह रहा मुझे नहीं पता, मैं शरीयत बता रहा। मैं कुरान की आयतों से साबित कर दूंगा। सूरह बकरा 228 से 232 पढ़ो। एक बार तलाक हुई,
عورت عدت میں بیٹھ گئی, 3 حیض کی عدت ہے, اس سے پہلے مرد اگر چاہے تو رجوع کر سکتا ہے, اس کا حق ہے. مرد نے رجوع کر لیا تو عورت پھر حلال ہوگی اس کے لیے, 2 طلاق کا اس کے پاس باقی ہے. پھر دوبارہ انہوں نے طلاق دے دی, 3 حیض کی عدت میں عورت بیٹھ گئی, اس نے پھر رجوع کر لیا, اسے حق ہے. لیکن اگر وہ تیسری بار طلاق دے دے تو پھر وہ عدت کرنے کے بعد جب تک کسی اور سے نکاح نہ کر لے اپنی مرضی سے, اور وہ بھی اپنی مرضی سے اسے طلاق نہ دے دے, تب تک وہ پہلے شوہر کے لیے حلال نہیں ہوگی. یہ قرآن کی آیتیں ہیں, آپ چاہے پڑھنا آ جائے. انہیں کس طرح سے بنا لیا گیا, کیا نکال لیا گیا, یہ تو پھر یہ لوگ جانے اللہ کے یہاں کس طرح پکڑے جائیں گے. میں تو قرآن اور حدیث بتا رہا ہوں. مان لو ایک باری میں 3 دفعہ تم نے کہہ دیا, 3000 دفعہ بھی کہتے تو ایک ہی طلاق ہوئی. منہ سے نکلی طلاق, عدت شروع ہو گئی, اور عدت کی مدت میں دوسری طلاق نہیں ہے. سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں اس کی عدت شروع ہو گئی, اور جب عدت شروع ہو گئی تو عدت کی مدت میں طلاق نہیں ہے, تو طلاق دوسری ہوئی نہیں. دوسری طلاق تو جب ہوگی جب وقفہ ہوگا, 3 حیض کی عدت ہوگی. آپ پڑھے لکھے لوگوں کو عقل دی اللہ نے, خود سوچے جب منہ سے لفظ نکلے. اب تو اس طرح کا معاملہ ہے کہ سیکنڈ کا 1000واں حصہ بھی ناپا جاتا ہے. اس طرح کے آلے آگے منہ سے طلاق لفظ نکلا, اس کی عدت شروع ہو گئی عورت کی, اور عدت کی مدت میں دوسری طلاق نہیں ہے. یہ کاٹ نہیں سکتے میری بات کو. آپ کیا فتویٰ لے لو اس بارے میں. اچھا سر, کسی کا شوہر ختم ہو گیا, اس نے عدت نہ کی ہے, مطلب کہیں اور بھی نہیں شادی کی ہے, اس نے اپنے بچوں کو پال رہی ہے, عدت بھی اس کا عدت پھر تو ہو سکتا ہے. دیکھو عدت ایک مدت کا نام ہے, وہ مدت اسے گھر میں گزارنی ہے پردے میں. اگر تو اس کی کوئی مجبوری ہے اسے بچے پالنے ہیں, تو وہ مجبوری بھی اللہ کی دی ہوئی ہے, اللہ کو دکھ رہی ہے. تمام اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہے. اس کی نیت ہے عدت کرنے کی, تو وہ نظری نیچی کر کے کام کرتی رہے گی, چاہے اسے بینک جانا پڑے, اور چاہے اسے ہاسپٹل جانا پڑے, چاہے اسے ڈاکٹر کے جانا پڑے. وہ عدت کی مدت میں ہی ہے, عدت کی حالت میں ہی ہے. اور اگر کوئی عدت کر رہی گھر میں اور غیر مردوں کو بھی بلا رہی تو وہ عدت نہیں ہے. بظاہر آپ کو دکھ رہی عدت, رات کو اس کا عاشق آ رہا تو وہ عدت میں نہیں ہے. سمجھو بات کو. لاجک یہ ہے کہ عدت ایک شرم اور حیا اور اندر سے انٹینشن کا اور ایک چیز کھو جانے کا نام ہے, کہ اس کی ایک بہت قیمتی چیز کھوئی گئی, اس کا شوہر فوت ہو گیا, تو اس کے دل میں یہاں جو درد ہے, تمام میتوں کے لیے 3 دن کا سوگ, اس کے لیے 4 مہینے 10 دن کا سوگ. تو وہ 4 مہینے 10 دن کے سوگ میں ہے. تو وہ کس طرح سوگ منا رہی, وہ اس کے دل کی انٹینشن ہے, اس سے ہمارا کوئی مطلب نہیں. وہ 4 مہینے 10 دن اس کے بہترین گزرنے چاہیے. ایک سوال ہو رہا ہے سر, مطلب بزنس میں کتنے % تک منافع جائے؟ ان کا سوال یہ ہے بزنس میں کتنے % تک منافع جائز ہے. جتنا آپ منافع سامنے والے کو دینا چاہتے ہو اتنا ہی لو. حضور نے فرمایا جو اپنے لیے پسند کرو وہ سامنے والے کے لو. یہ بھی ٹھیک نہیں ہے بات کہ آٹے میں نمک, یہ کہیں تعلیم نہیں لکھی ہوئی, نہ نبی کی حدیث نہ قرآن کی آیا ہے. لیکن اتنا منافع کہ آپ کو بھی لگے کہ میں لوٹ نہیں رہا کسی کو, اور آپ کو دیتے ہوئے نہ لگے کہ یہ مجھے لوٹ رہا, بس اتنا منافع خود طے کرو. مومن کی شان تو ہے کہ اپنے سامنے والے بھائی کے حساب سے اپنا معاملہ طے کریں. آپ کو لگتا ہے مجھے 10% پروفٹ دینے میں کوئی دقت نہیں, 10% اپنے لیے طے کر لو. طے کچھ نہیں ہے اسلام میں کہ آپ چاہے 50% رکھ لو, نہ اللہ کی طرف سے کوئی تعلیم ہے اس طرح کی, نہ حضور. لیکن اپنا اخلاق, اپنی بے چینی, یہ دیکھو کہ آپ لوٹ تو نہیں رہے پبلک کو, بس ختم. کوئی جیسے عدت کر رہی لیڈیز, تو جو بازار میں زیادہ پھرنے والی عورت ہے اس سے بھی اسے پڑتا ہے. ان کا سوال یہ بازار میں پھرنے والی عورتوں سے بھی کیا پڑتا ہے. ہاں بھائی لکھا ہو تو یہ روایت ہوں, لیکن جو دور ہے وہ ایسا ہے کہ کم سے کم وہ اپنے گھر میں بیٹھی رہے گی. عورتوں سے اگر اس طرح پردہ کرنے لگے گی بازار میں پھرنے والی, تو پھر تو اس کی پوزیشن رشتہ داروں میں بہت خراب ہو جائے گی. اور اس طرح کی عورتیں آج کل بازار میں جو پھرتی ہیں وہ خدا نہ خواستہ کوئی بدکاریاں کرتی تو نہیں پھر رہے اپنے گھر کی بچوں کی ضرورت سے. تو اس لیے وہ قانون جو ہے وہ کام نہیں آئے گا, بلکہ وہ سب سے ملے, کوئی رہی نہیں. کیا جان بچانے کو جھوٹ بول سکتے ہیں؟ ان کا سوال یہ کیا جان بچانے کو جھوٹ بول سکتے ہیں؟ بالکل بھائی, قرآن اجازت دیتا ہے اس بات کی کہ آپ کفر کا کلمہ پڑھ سکتے ہو اگر آپ کی جان پہ بن جائے. لیکن یہ دھیان رکھنا میرے بھائی, جان پہ بننے سے مراد یہ ہے کہ آپ کہیں پھنس جائے اور آپ کی گردن اڑانے کا معاملہ ہو. وہاں یہ نہ ہو کہ آپ جج کے سامنے جھوٹ بول کے اپنی جان بچا لیں. قاضی یا جج کے سامنے آپ جھوٹ بول کے جان نہیں بچا سکتے. وہاں قرآن یہ کہتا ہے کہ اپنے خلاف بھی گواہی دینی پڑے تو سچی گواہی دینا. ایسا نہ ہو کہ آپ اپنی جان بچانے کے لیے آپ وہاں جھوٹ بول رہے. وہاں جھوٹ بول سکتے ہو, وہاں نہیں بول سکتے, اس سچویشن کے حساب سے. کوئی ہمیں کفر کرنے کے لیے مجبور کر رہے ہیں, ہاں. کیا ہم ان کو قتل کر سکتے ہیں؟
ان کا سوال یہ کوئی ہمیں کفر کرنے کے لیے مجبور کر رہا تو کیا قتل کر سکتے ہیں؟ بھائی اگر وہ آپ کی پستول لگا رکھی انہوں نے پھر تو آپ اس کے پستول لگا دو، مار دو، کفر نہ کرو. لیکن اگر وہ آپ کو مجبور کر رہا تو آپ فرار اختیار کر لو. اس ٹائم اس سے قرآن یہ کہتا ہے کہ جہاں قرآن کی آیتوں کی مذاق اڑائی جا رہی ہو وہاں سے اس محفل سے اٹھ کے چل دو، اور پھر دوبارہ جب وہاں سے وہ کام بند ہو جائے دوبارہ آ جاؤ. دعوت کا کام تو بند کر نہیں سکتے، لوگوں کو دعوت بھی دینی. تو اگر کوئی اس طرح کی حرکتیں آپ سے کرانا چاہ رہا آپ اٹھ کے چل دو وہاں سے. بھائی قالو سلامہ، انہیں سلام کرو، آگے بڑھو، جاہل سے منہ نہ مارو. نہیں وہ کہہ رہا کہ یہ نعرہ بولو، یہ کہو، ایسے کہو. بھائی اس ٹائم تو قرآن یہ کہہ رہا کہ اپنی جان بچانے کو کہہ دو کفر کیا کلمہ. ابھی تو بتایا میں نے آپ کو. کچھ سچویشن بدل جائے، موقع سچویشن بدل جائے مان. کفر کرنے کا کہہ رہا تھا. بھائی وہ کہہ رہا تھا نا، اب آپ کی جان بچ گئی، آپ بھاگ جاؤ وہاں سے. مان لو وہ بے ہوش ہو گیا یا وہ کسی اور کام میں لگ گیا، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری جان سے مار دے گا، مجھے موقع ملا تو اسے مار دو. اپنی جان بچانے کے لیے اگر کوئی کسی کی جان لیتا ہے تو نبی کی حدیث میں یہ بات بھی ہے کہ وہ بھی جہاد ہے. اپنا مال بچانے کے لیے، اپنا گھر بچانے کے لیے، اپنی عورتوں کی عزت بچانے کے لیے اگر آپ کسی کی جان لیتے ہو یہ جہاد میں گنا جائے گا. ہاں جی. نیند کا جھونکا سا آیا، وضو ٹوٹنے کا شک ہو گیا تو کیا دوبارہ وضو کریں؟ ان کا سوال یہ نیند کا جھونکا سا آیا، وضو ٹوٹنے کا شک ہوا تو کیا دوبارہ وضو کریں؟ بھائی شک ہوا نا، اگر آپ کو یہ یقین ہے کہ میرا وضو ہے تو شک کو اسلام جو ہے وہ یقین کو شک پہ غالب کرتا ہے. تو آپ کا وضو نہیں ٹوٹا، آپ وضو سے دوبارہ وضو نہیں کرنا. استخارے کی دعا پڑھنے کے بعد ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ کا مشورہ کیا ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے بھائی ان کا. استخارے کیا عمل آپ نے کیا، دعا پڑھی اور آپ سو گئے، اس کے بعد ہمیں کیسے پتہ لگے کہ اللہ کا کیا مشورہ ہے؟ دیکھو یہ تو آپ کا دل اس کام کی طرف مائل کر دے گا اللہ بھی، یا ہٹا دے گا. کوئی آدمی ایسا آ جائے گا کہ جو اس کام کی برائی آپ کے سامنے بیان کر دے گا، یا اس کام کی اچھائی یہ بیان کر دے گا، یا پھر اللہ خواب کے ذریعے آپ کو، یا آپ کا دل مضبوط کر دے گا کسی کام کو. یہ ساری وہ سچویشن ہے جو استخارے کے بعد اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کے دل پہ اترتی ہیں. پھر جو آئے اسے مان لینا، کیونکہ وہ اللہ کا مشورہ ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ استخارہ کرنے کے بعد کچھ نہیں آتا، نہ کوئی خواب، نہ کوئی بندہ ایسا ملا، نہ دل مائل ہو رہا، تو پھر جو آپ کرو گے عمل اسی میں اللہ برکت ڈال دے گا. مان لو کام آپ کرتے ہو تب اللہ کی برکت اس میں آ جائے گی، اگر آپ نہیں کرتے تو اللہ اس میں بھی آپ کو تسلی اور سکون دے دے گا. سر جیسے میں 1 سال کا تھا، میرے ابا کا انتقال ہو گیا، تو میرے پاس لگ بھگ 2 ایکڑ زمین ہے، تو اس میں میری بہنوں کا کتنا حق ہے؟ آپ کی بہنیں کتنی ہیں؟ 3. ان کا سوال یہ ہے کہ والد کا انتقال ہوا، 2 ایکڑ زمین ہے، 3 بہنیں ہیں، ان کا کتنا حق بیٹھے گا؟ امی بھی ہیں؟ امی ہے، 2 بھائی تھے، 2 بھائی ہیں. 2 بھائی ہو، 3 بہنیں، 1 امی. ہاں ہمارے پاس لگ بھگ 50 بیگھہ زمین ہے، لگ بھگ 60. ان کا سوال یہ ہے کہ 50-60 بیگھے زمین ہے، 3 بہنیں، 2 بھائی، 1 امی. والد کے بعد کس طرح حصہ بٹے گا؟ بھائی پہلے تو 8واں حصہ امی کا نکلے گا، اس کے بعد جو حصہ بچے گا اس میں 3.5 حصے بنیں گے. ٹھیک ہے، 1 حصہ آپ کا، 1 بھائی کا، آدھا تینوں بہنوں کا، یا 7 حصے کر لو، 2 آپ کا، 2 آپ کے بھائی کا، اور 1 حصہ بہنوں کا. اور پہلے امی کا حصہ نکلے گا. کوئی قرض ہوگا وہ ادا کیا جائے گا، کوئی انہوں نے وصیت کی ہوگی وہ وصیت پوری کی جائے گی. اس کے بعد پھر امی کا حصہ، پھر آپ لوگوں کا حصہ نکلے گا. یہ ہے شریعت جو آپ کو بتا. اگر کتا ہے بلی کسی برتن میں منہ ڈال دے تو کیا کرے؟ اور اسی سے ملتا ایک سوال ہو رہا ہے، اگر کسی قیمتی شربت میں مکھی گر جائے تو کیا کرے؟ 2 سوال ہیں، 3 سوال ہیں بلکہ. بھائی یہ تینوں الگ الگ سوال ہیں. ایک تو ان کا سوال یہ ہے کتا برتن میں منہ ڈال دے تو کیا کرے؟ نبی نے فرمایا کہ کم سے کم 7 بار اسے پانی سے پاک کرو اور 8ویں بار مٹی سے دھو. اور یہ آج کی سائنس ثابت کر چکی کہ اس کے منہ میں ایسے جراثیم ہوتے ہیں، کتے کی رال ایسی ہوتی ہے کہ اس میں بیکٹیریاز ایسے ہوتے ہیں کہ یہ اندر تک بیمار کرتے ہیں لوگوں کو. ہم تو آج دیکھ رہے ہیں نا، لوگ کتے گود میں لیے پڑے، بستروں میں لیے پڑے، زبانیں چاٹ رہے ہیں، ان کی جسم پہ ہاتھ پھیر رہے ہیں، انہیں اپنے ساتھ کھانے کھلا رہے ہیں. یہ سب نبی کی تعلیمات کے خلاف ہے. بلی کے بارے میں بالکل اس کے الٹا ہے. کتے کے بارے میں نبی نے فرمایا اس کا چاٹا ہوا برتن جو ہے اسے 7 بار پاک کرو، 8ویں بار مٹی سے چھوڑ دو تو اور زیادہ اچھا ہے. لیکن بلی کے معاملے میں ایک بار حضور وضو کر رہے تھے تو بلی نے آگے اس میں پانی پینا شروع کر دیا وضو کے پانی میں، تو حضور نے اسے پانی پلایا، پھر اس سے باقی کا وضو کرا پاک پانی.
तो बिल्ली का झूठा पाक भी है और आप इस्तेमाल भी कर सकते हो अगर आपका दिल चाहे। मक्खी के मामले में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ये हैं कि अगर तुम्हारे पीने की चीज़ में मक्खी गिर जाए तो उसे पूरा डुबो दो और फिर उसे निकाल के फेंक दो। ये नहीं फरमाया पी लो, किसी की तबीयत चाहे वो पी सकता है, फिर उसके बाद वो जायज़ है, और किसी की तबीयत ना चाहे तो ना पिए। हुजूर ने इसीलिए इसे यहाँ अधूरा छोड़ दिया, क्योंकि हुजूर को पता है कि अलग अलग मिजाज के लोग हैं, किसी की तबीयत ही ना हो कि वो पिए, हुजूर का हुक्म आ गया कि पीना है, तो इसलिए हुजूर ने बात फरमाई। और ये अब साबित था, ये भी साइंस से साबित है कि मक्खी के एक पर में बैक्टीरिया है जिन्हें वो छुपा के रखती है अपने बचाव के लिए, और एक पर जो है उसमें बीमारी है, एक में बीमारी है और एक में शिफा है। तो वो हुजूर ने इसीलिए कहा अगर उसका एक पर जो है वो बीमारी वाला हुआ तो दूसरा जो है वो ऐसा पर उसमें भिगो दिया जाएगा कि वो उस बीमारी को काट दे। तो ये नबी की तालीमात है। एक आदमी तो इसी बात पे मान लिया, अभी मैंने कहीं पढ़ा था किसी अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया में कि उसने 1400 साल पहले नबी को किसी ने बताई ये बातें जो आज साइंस से साबित हो रही, सिर्फ इसी बात पे कि नबी ने कहा कि उसका पूरा डुबो दो उधर, उसके बाद फेंक दो। एक सवाल ये है, एहराम क्यों बांधते हैं, उसकी पाबंदी क्यों है? इनका सवाल यह है एहराम क्यों मानते हैं, इसकी पाबंदी क्यों है। देखो एहराम तो एक ये समझो जैसे किसी कंपनी का कोई यूनिफॉर्म होता है ना, इस तरह हज का एक यूनिफॉर्म है एहराम, और उसकी पाबंदियाँ जो हैं वो ये चेक करने के लिए है कि ये हमारा कहना मानते हैं नहीं मानते अल्लाह रसूल का। तो एहराम की जो पाबंदियाँ हैं सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से है कि आप कितना तकवा इख्तियार करते हैं, कितना अल्लाह का कहना मानते हैं, कितना उसके कहने पे चलते हैं। और एहराम जो है वो एक हज का लिबास है, उसमें ये अल्लाह ज़ाहिर करना चाहता है कि तुम बिल्कुल इन्हीं दो लिबास में कब्र में दफनाए जाओगे, इसी नियत से यहाँ हो जैसे अल्लाह के आगे खड़े होना है, ऐसे तुम यहाँ लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पढ़ने के लिए आ गए। हाँ जी, आप घर पर नमाज बता देते हैं, क्या है ठीक है? मैं अच्छा हाँ, मैं अक्सर लोगों से कहता हूँ भाई घर पे ही पढ़ दो नमाज चाहे, लेकिन शुरू कर दो। भाई देखो मेरे सामने हुजूर की तालीमात है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं करता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक साहबी आए, और साहबी तो नहीं थे जब तक, बद्दू थे, तो उन्होंने कहा कि मैं ईमान में आना चाहता हूँ। हुजूर ने आ जा, बस 5 नमाजें 30 रोज़े कलमा पढ़ने के बाद, तो हुजूर मैं तो 3 पढ़ सकूँ, मेरे पास टाइम ही नहीं है। तो एक रिवायत में 2 हैं, एक में 3। हुजूर ने चल तू 3 ही पढ़ दिया, कलमा पढ़वा दिया उसे। ये लिखा हुआ है रिवायतों में, एक बार भी उसने 3 नमाजें नहीं पढ़ी, रोज़ 5 पढ़ी। तो उन्हें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फंसाने के लिए, समझो ये मछलियाँ हैं हमारी जो मैं फंसाता हूँ ना जाल में मछलियों को, एक बार शुरू कर दो, एक बार शुरू कर दो, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला नमाज की हैबत, अल्लाह की हैबत, नमाज की मोहब्बत, रसूलुल्लाह की मोहब्बत तुम्हें इस काबिल कर देगी कि तुम छोड़ोगी नहीं। जो मेरे साथ हुआ वही सबके साथ होना, अल्लाह सबका एक है, मेरे साथ भी यही हुआ। तो इसलिए मैं लोगों से कहता हूँ कि तुम फ़र्ज शुरू कर दो, तुम बेदिली शुरू कर दो, तुम घर पे शुरू कर दो, तुम ऑफिस में शुरू कर दो। जब दिल लगने लगेगा मस्जिद पहुँच जाना, मैं सुन्नतों को पढ़ना, मैं नफलों को पढ़ना, सजदे में आप गिरे गिरे अल्लाह से इंशाअल्लाह ताला इतनी मोहब्बत करने लगोगे, एक बार नमाज की मोहब्बत दिल में बच जाए बस। लेकिन शुरू करा दो, अपने भाइयों को अपनी बहनों को यही बात करो, तुम फ़र्ज पढ़ो, तुम शुरू कर दो। कोई अगर यूँ कहना मैं 5 नहीं 3 पढ़ूँ तो 3 इस तरह पढ़वाओ जिस तरह मैं कह रहा हूँ, फंसा लो की तरह से। देखो हमारा जो मामला है ना, अल्लाह के वास्ते अल्लाह को ना छोड़ो। हम जो है ना किसी भी कीमत पे अगर हमारी 5 नमाजें दुरुस्त होंगी ना तो इंशाअल्लाह ताला बख्शिश हो जाएगी। मैं तो लोगों से कहता हूँ कि अल्लाह को कोई बहाना दे दो बख्शने का। जब वहाँ मुशरिक काफिर भी खड़े हुए होंगे क़यामत में, और हम भी खड़े हुए होंगे, और हुजूर ने फरमाया होगा कि ईमान में और कुफ्र में फ़ख्र करने वाली चीज़ नमाज होगी। तो फ़र्क करने के लिए अल्लाह के वास्ते 5 नमाज़ें शुरू कर दो, ना दिल लगे फ़र्ज पढ़ दो, बैठ के पढ़ दो, घर पे पढ़ दो, शुरू कर दो। इंशाअल्लाह अल्लाह की ऐसी रहमत बरसने नहीं। जो भाई ने भी सवाल किया था ना रियाकारी वाला, वो यही है कि आप रियाकारी की शुरू कर दो, अल्लाह अपना आप खुशू पैदा कर देगा, अपना आप आज वाली। इसलिए अपने छोटे बहन भाइयों को बिठा के, नहीं तो मेरे पास ले आओ। आप यकीन करो, मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान नहीं कह रहा, सैकड़ों हज़ारों की तादाद में लोग नमाजी हुए इस मरकज़ से, सिर्फ इन्हीं ज़रा सी हिकमत की बातों से। जो नमाज नहीं पढ़ते थे, जब उन्हें लगा इतनी ना आसान नमाज है कि हम मिला के भी पढ़ सकें, हम फ़र्ज भी पढ़ सकें, हमारी सब ले लगा अल्लाह में, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह रहमान और रहीम है, वो गनी है, वो समद है, उसे किसी की ज़रूरत नहीं, हमारी नमाज़ों की ज़रूरत है, उसकी मोहब्बत की।
ये ज़रा ज़रा सी बातें आपके बच्चों के घर दिलों में घर कर जाएंगी, नमाजी हो जाएंगी इंशाअल्लाह। इसकी बहन का सवाल है कि उनको हैज़ नहीं आते तो क्या हर महीने 5-6 दिन छोड़ के नमाज पढ़े? यार अब मेरे ख्याल में टाइम ज़्यादा हो गया, आखिरी सवाल कर लें आज का इसे। इनका सवाल यह है किसी बहन को हैज़ ना आए तो क्या हर महीने 5-6 दिन छोड़ के नमाज पढ़े? नहीं भाई, जब तक उसे ब्लीडिंग ना हो तब तक पूरी नमाज पढ़ेगी लाजमी। अगर किसी बूढ़ी औरत को हैज़ बंद हो गया तो उसकी 30 के दिन 3 नमाजें हैं। किसी को और किसी मजबूरी की वजह से हैज़ बंद हो गया 30 के 30 दिन नमाज है। नमाज किसी भी कीमत पर माफ नहीं। वमा अलैना इल्लल बलाग। अल्लाहुम्मा सल्ली